बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुप्ते के साथ नाजेबा तस्वीर और वीडियो की वजह से रानी की डोर अभी तक मेरे हाथ में थी। मैंने रानी को फ़ोन किया कि मैं उससे मिलने उसके दफ्तर आ रहा हूँ। रानी जो अपने रिहायशी कमरे में जा चुकी थी वापस दफ्तर आ गई। मैंने कहा कि मेरे साथी इस बात पर मोतरिज़ हैं कि होटल में गैर मुस्लिम खाना बनाते हैं, लिहाजा हमने फ़ैसला किया है कि आइंदा हम अपने फ्लोर पर बने हुए छोटे किचन में मुस्लिम बावर्चियों के हाथ का बना हुआ खाना खाएंगे। लिहाजा हम सब की ज़रूरत के मुताबिक बर्तन वगैरह किचन में भिजवा दे। रानी बोली कि इस तरह तो सब मेहमान अलग अलग खाना बनवाने का कहेंगे और हमारा रेस्टोरेंट बंद हो जाएगा, ऐसा मुमकिन नहीं है। मैंने कहा, मुमकिन है रानी साहिबा, क्योंकि दूसरे मेहमानों के पास ना तो तुम्हारी नाजेबा तस्वीर हैं और ना ही कैसेट्स। मेरा जवाब सुनकर रानी गुस्से से लाल हो गई, लेकिन मुंह से कुछ ना बोली। फिर थोड़ी देर बाद कैटरिंग वाले को बुलाकर हमारी ज़रूरत का तमाम सामान हमारे फ्लोर के किचन में भिजवाने का कहा। उसके जाने के बाद रानी बोली कि अब तक बड़े किचन का खाना खाते खाते ये अचानक क्या सूझी? कहीं शक तो नहीं पैदा हो गया कि कहीं आप लोगों को खाने में जहर ही ना दे डालूं? मैंने कहा, तुमसे कुछ बाइद नहीं। अगर तुम जायदाद हासिल करने के लिए अपने आशिक के साथ मिलकर अपने शोहर को हलाक करने का प्लान बना सकती हो तो हमारे साथ भी ऐसा कर सकती हो, लेकिन मैंने ऐसा इंतज़ाम किया हुआ है कि अगर मुझे या मेरे साथियों को किसी भी किस्म की गजंद पहुंची तो तुम्हारे सारे प्रूफ तुम्हारे शोहर तक खुद बखुद पहुंच जाएंगे। ज़रा ये तो बताओ कि आईजी के पास जाते वक्त तुम्हारे दोनों मुहाफ़िज़ों की भारतीय सफारत खाने से आए हुए सीबीआई के अफसरान से क्या बातचीत हुई थी? रानी का रंग फक से उड़ गया और उसने कस्में उठानी शुरू कर दी कि ऐसी कोई बात नहीं। मुझे यकीन दिलाने के लिए रानी ने दोनों मुहाफ़िज़ों को बुलाया। इधर मैंने रानी के दफ्तर से इंटरनल फ़ोन से कैसर, मुजम्मल और इमरान को रानी के दफ्तर में फ़ौरन आने का कहा। दोनों थाई मुहाफ़िज़ भी दफ्तर में आ गए। वो सिर्फ थाई ज़ुबान जानते थे। कैसर, इमरान और मुजम्मल भी पहुंच गए तो इमरान ने कहा कि इनको हमारे साथ कमरे में भेज दीजिए, सब साफ हो जाएगा। रानी ने मुहाफ़िज़ों को थाई ज़ुबान में कुछ कहा और वो हमारे साथ इमरान के कमरे में चले आए। मैंने थाई नंबर 2 अब्दुल्ला को भी इमरान के कमरे में बुलवा लिया और कहा कि इन मुहाफ़िज़ों को कहे कि भारतीय सफारत खाने वालों और थाई गुंडे के साथ उनकी आईजी के दफ्तर के बाहर क्या बात हुई थी। अगर उन्होंने सच बता दिया तो इन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा, वरना खनसा के आदमी उनका जो खशर करेंगे उसके जिम्मेदार ये खुद होंगे। इन्हें यह भी बता दो कि वो तीनों अब इस दुनिया में नहीं हैं। नंबर 2 थाई ने उनसे बात शुरू की। इतनी देर में मुजम्मल ने जेसीओ और दोनों सिपाहियों को भी कमरे में बुला लिया। नंबर 2 के साथ बात करते हुए उनकी आवाज़ ज़रा ऊंची हुई तो मुजम्मल के इशारे पर दोनों सिपाहियों ने उन्हें गर्दनों से पकड़ लिया और जेसीओ ने उन्हें थप्पड़ मारने शुरू कर दिए और नंबर 2 से कहा कि इन्हें कहो कि इन्होंने हमारे अफसरों के सामने ऊंची आवाज़ में बात करने की जुर्रत कैसे की। 15 मिनट में ही उन दोनों की हवा निकल गई और उन्होंने रोते हुए नंबर 2 को बताया कि थाई गुंडे ने भारतीयों से 19,000 भात लेकर दिए थे और ड्यूटी लगाई थी कि हमारी नकलो हरकत की निगरानी करें, और हम में से कोई खसूसी तौर पर मैं बाहर जाऊं तो वो सिरीवांग रोड के बाएं कोने पर रेडीमेड कपड़ों की दुकान पर फ़ोन करके बता दें। वो दुकान एक भारतीय की है और ये दोनों सीबीआई वाले और थाई गुंडे वहां मौजूद रहेंगे। नंबर 2 ने मुझे अंग्रेजी में उनकी कही हुई बातें बताई। उनकी इससे ज़्यादा हैसियत ना थी सिवाय इन्फार्मर के। नंबर 2 ने उन्हें मजीद डरा धमकाकर और 2-3 थप्पड़ रसीद करके मुझे इशारा किया तो मैंने उन्हें जाने की इजाज़त दे दी। उस रात का खाना हमने एक पाकिस्तानी रेस्टोरेंट में खाया और अगली सुबह सब खाने पीने की ज़रूरियात का सामान बाजार से खरीद लाए। दोनों सिपाही थोड़ा बहुत खाना बना लेते थे। मैंने खनसा के नुमाइंदे को फ़ोन करके अपने हदशात के मुतल्लिक बताया और कहा कि मुस्लिम बावर्ची चाहिए, तो उसने 2 घंटे में ही मुस्लिम खानसा माँ भेज दिए, जिन्होंने बताया कि एक पाकिस्तानी रेस्टोरेंट से चंद रोज़ के लिए उन्हें मुस्तआर लिया गया है। नुमाइंदे ने यह भी बताया कि आज रात खनसा और उमर बैंकॉक पहुंच जाएंगे। दूसरे दिन खनसा ने शाम को मुझे मिलने के लिए बुलाया। उमर भी वहीं मौजूद था। मुझे तो खदशा था कि बैंकॉक में हंसा हमारी कार्रवाइयों पर खफा होगा, मगर हुआ उसके बरअक्स। उसे हमारी हर कार्रवाई का तफसीली इल्म हो चुका था। मुझे देखते ही वो कहकहा लगाकर हंसने लगा। उमर खान ने भी उसका खुशगवार मूड देखकर उसका साथ दिया। खनसा ने उमर को बाजू से टहोका देते हुए कहा कि तुमने वाकई एक बहादुर इंसान को मुझसे मुतारफ करवाया है, और मुझे भी खुशी हुई कि मैं किसी बुज़दिल की हेल्प नहीं कर रहा हूँ। बैंकॉक में तुमने भारतीय सफारतकारों को
چار دیواری کے اندر محصور کر دیا ہے۔ میں نے بھی ہمیشہ یہی کوشش کی کہ پہلے تو کسی کام میں ہاتھ نہ ڈالو، مگر جب ہاتھ ڈال لو تو پھر وہ کام پورا کر کے چھوڑو۔ میں نے 3 ممالک کی سرحدوں پر مشتمل اپنا آزاد علاقہ بنایا ہوا ہے، اور تینوں حکومتوں میں سے کسی کی جرت نہیں کہ مجھ پر ہاتھ ڈالے۔ تینوں ملکوں کی پولیس اور فوج کہنے کو تو ہمیں گھیرے میں لیے ہوئے ہے، لیکن کسی میں اتنی جرت نہیں کہ میرے علاقے میں پاؤں رکھ سکیں۔ عمر خان نے مجھے بتایا تھا کہ پاکستان سے ملحق کا ایک ایسا علاقہ بھی ہے جس میں برٹش گورنمنٹ کو کبھی پاؤں رکھنے کی جرت نہ ہو سکی، حالانکہ اس وقت آدھی دنیا پر برطانیہ کا جھنڈا لہراتا تھا۔ خیر، بینکاک میں تم نے اپنے ارمان پورے کر لیے ہیں، اب اگلا کیا ارادہ ہے؟ سعودی عرب جانا چاہتے ہو تو وہاں کے پاسپورٹ اور ویزے میری ذمہ داری ہے۔ اگر میرے ساتھ کام کرنا چاہتے ہو تو تمہارے تمام ساتھیوں کو بہت معقول کام دینے کے لیے تیار ہوں۔ میں نے خنسا کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اس کے نمائندے نے ہماری توقع سے بڑھ کر ہماری مدد کی ہے۔ میں نے اس سے کہا کہ عمر خان اور تمہارے لیے کام کرنے والا ٹیکسی ڈرائیور کریم میرے کام کا آدمی ہے، اور وہ اپنی خوشی سے ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار بھی ہے، لہذا اسے ہمارے ساتھ جانے کی اجازت دی جائے، اور اس کے لیے اور اسرائیلی لڑکی کا ماہا نام سے پاسپورٹ اور ویزا لگوایا جائے، اور اس کے علاوہ میرے تمام ساتھیوں کے بھی سعودی عرب کے ویزے لگوا دیے جائیں۔ خنسا نے کہا کہ کل صبح میرا نمائندہ تمہارے پاس آئے گا، جن جن کے لیے ویزے اور پاسپورٹ کی ضرورت ہے ان کے قوائف لکھ کر اسے دے دینا۔ 24 گھنٹوں میں تمہیں سب کچھ تیار ہو کر مل جائے گا۔ تھائی ڈرائیور کو بھی میرے ساتھ جانے کی اجازت دے دی گئی۔ عمر مجھے ہوٹل چھوڑنے آیا تو اس نے کہا کہ مجھے تو ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں خنسا تمہاری بینکاک میں قتل و غارت کی وجہ سے خفا نہ ہو جائے، مگر اس نے توقع کے بالکل الٹ تمہیں بہت داد دی۔ خنسا کا موڈ کبھی کبھی خوشگوار ہوتا ہے، کچھ اور بھی چاہیے تو موقع اچھا ہے، مانگ لو۔ تو میں نے عمر سے کہا کہ میں تو پہلے ہی آپ دونوں کے احسان تلے سر سے لے کر گھٹنوں تک ڈوبا ہوا ہوں۔ سعودی عرب میں اسلحہ کی تم نے فراہمی کر کے مجھے بہت بڑی سر دردی سے نجات دلا دی ہے۔ میری جو ضرورت تھی تم دونوں سے بیان کر دی، اب صرف تائید عزدی چاہیے، اور مجھے یقین ہے کہ اللہ پاک میری مدد ضرور کریں گے، کیونکہ ہم کسی غلط مقصد کے لیے جان ہتھیلی پر لے کر نہیں چل رہے۔ عمر مجھے ہوٹل میں چھوڑ کر واپس چلا گیا۔ یہاں میں ایک بات کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ سعودی عرب، ایران، شام اور ابوظہبی جانے کا ہمارا واحد مقصد ان اسرائیلی، برطانوی، امریکی اور بھارتی خفیہ ہاتھوں کو قطع کرنا تھا جو ان ممالک میں بیٹھ کر پاکستان کے خلاف کام کر رہے تھے۔ تیل کی دولت سے مالا مال یہ ممالک سوائے شام کے پاکستان کی ہر طرح سے مدد کر رہے تھے، جو ان پاکستان دشمن ممالک کو کھٹکتی تھی، اور ان کے ایجنٹ ان ممالک میں اپنا اعتماد بحال کر کے اور کچھ ان کو ڈرا دھمکا کر ان ممالک کے فرمانرواؤں کو پاکستان کی مدد ختم کرنے پر مجبور کرتے رہتے تھے۔ ان کا اثر و رسوخ ان ممالک کے حکمرانوں پر اس قدر بڑھ گیا تھا کہ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ ان ایجنٹوں کی باتیں ماننے پر مجبور ہو گئے تھے۔ اس کی ایک واضح مثال پاکستان کی صورتحال ہے۔ ہمارا واحد قصور یہ ہے کہ ہم نے تیسری دنیا کے بیشتر ممالک کی طرح امریکہ اور مغربی ممالک سے اپنی ملکی ترقی کے لیے قرضہ لیا، جسے ہمارے نااہل اور غاصب حکمران ہڑپ کر گئے، اور پاکستان کی ساری ترقی اسلام آباد میں صدارتی محل، وزیر اعظم ہاؤس اور پارلیمنٹ ہاؤس کی پرشکوہ عمارتوں تک ہی محدود رہی۔ ملک ہر سال مزید قرضے لے کر مزید مقروض ہوتا رہا، اور عوام خوشحالی کے صرف خواب ہی دیکھتی رہ گئی۔ آخر کہاں گیا یہ سب قرضہ؟ اب ملک مقروض اور عوام مہنگائی کی چکی میں ایسی پیسی ہوئی کہ آخری دموں پر ملک پر ورلڈ بینک اور IMF کی حکمرانی، جو یہاں تک ہمارے اندرونی حالات میں داخل ہو چکی ہے کہ 18-19 گریڈ کے افسران کے تبادلے اور ترقی و تنزلی میں بھی ان کا حکم چلتا ہے۔ ہمیں فوجی طور پر کمزور بلکہ ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہر ملک میں یہ شاطر وہاں کے حالات کے مطابق اپنی چالیں چلتے ہیں۔ سعودی عرب، ابوظہبی اور ایران کے حکمرانوں کو انہی شاطروں نے اسرائیل اور عراق کی فوجی طاقت سے ڈرا دھمکا کر اپنا فرسودہ اسلحہ ان کو بیچنا شروع کیا۔ سعودی عرب ابوظہبی کو اسرائیل سے ڈرا کر امریکہ نے اپنے F-15 لڑاکا طیارے 2 گنی قیمت پر فروخت کیے، جبکہ اسرائیل کو F-16 طیارے جو ان سے بدرجہ بہتر تھے مفت میں دے دیے۔ ایران شاہ کے زمانے میں F-5 فینٹم جہاز بیچے جنہیں کسی بھی معقول ملک کی ہوائی فوج قبول کرنے پر تیار نہیں تھی۔ پاکستان کو F-16 جہاز دیے، اور جب دیکھا کہ پاکستانی پائلٹ ان سے بہتر نتائج حاصل کر سکتے ہیں تو ایڈوانس میں موصول کردہ رقم اور پاکستان کے آرڈر کردہ مزید F-16 جہازوں کی ترسیل روک دی گئی۔ بجائے عالمی عدالت میں جانے کے
जहां से 100% पाकिस्तान के हक में फैसला होता। नवाज शरीफ साहब की जेब गर्म कर दी गई और उन्हीं जहाज़ों की देखभाल की मद में एडवांस रकम से मिनहा करके 1/4 रकम लौटा दी गई और बकिया रकम अमरीकी गंदम और जहाज़ों की मद में भेजने पर रोक ली गई। अमेरिका में काश्तकारों की हौसला अफजाई के लिए अमेरिकी हुकूमत फालतू गंदम किसानों से खरीद कर समुद्र में गर्क कर देती है। अब वही गंदम F-16 जहाज़ों के बदले इतने महंगे दामों पाकिस्तान को लेनी पड़ी, जिसकी तकरीबन निसफ लागत में ऑस्ट्रेलिया से हमें मिल सकती थी। खनसा का नुमाइंदा अगली सुबह हमारे मौजूदा पासपोर्ट और न्यू पासपोर्ट के कवायफ और तस्वीर वगैरह ले गया और ठीक 24 घंटों बाद 3 माह के बिजनेस वीज़े लगे मोहरों के साथ न्यू पासपोर्ट और 3 दिन बाद की बैंकॉक से रियाद सऊदी अरब के लिए जाने और वापस आने की ओके की टिकटें भी हमें मिल गईं। हम सब जाने के लिए बेताब तो थे, लिहाजा हमने जाने की छोटी मोटी तैयारी की और तीसरे रोज़ अचानक ही होटल से चेकआउट होकर एयरपोर्ट की जानिब रवाना हो गए। खनसा के नुमाइंदे की 2 कारें हमें बाहिफाजत एयरपोर्ट तक पहुंचाने के लिए और वो खुद हमें इमिग्रेशन से ओके करवाने के लिए मौजूद था। बैंकॉक से रवानगी से पेशतर चंद वजाहतें क़ारीन के रिकॉर्ड को दुरुस्त रखने के लिए पेश करना चाहता हूँ। बैंकॉक में भारतीय सफारत खाने का सेकंड मिलिट्री अटैची रानी की एक रात की मेहमान नवाजी से लुत्फ़अंदोज़ होकर चला गया था। अगली सुबह रानी ने तो मुझे यही बताया था कि सारी रात जागे रहने के बावजूद वो मेजर प्रसाद से कुछ उगलवाने में कामयाब नहीं हो सकी थी। उसी शाम हमें इत्तला मिली कि मेजर प्रसाद को अपने दफ्तर में बैठे खून आलूद के आई और मेडिकल एड मिलने से पहले ही वो हलाक हो गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक उसकी मौत जहर हुरानी से हुई थी। मेरा पहला शक रानी पर था। मेरे कई बार पूछने के बावजूद भी रानी ने मेजर प्रसाद की मौत से लाताल्लुकी बताई, लेकिन मैंने रानी का पीछा ना छोड़ा। जब मैंने मेजर प्रसाद के उसके पास आने और वापस जाने के वाकयात बयान करने को कहा तो रानी फट पड़ी। कहने लगी, मेरी मर्जी के खिलाफ आपने मुझे मेजर प्रसाद को दावत देने पर मजबूर किया था। रात को उसने जिस दरिंदगी और वहशत से मेरे साथ गैर इंसानी और गैर फितरी सलूक किया, उसके नतीजे में शर्म और गुस्से के तहत मैंने सुबह ऑरेंज जूस में उसे वो चीज़ मिलाकर पिला दी जो मैंने अपने शोहर को हलाक करने के लिए रखी हुई थी। इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं बता सकती। क्योंकि मेजर प्रसाद को हमने हलाक नहीं किया था, इसलिए उसकी जहर हुरानी से मौत को हमने अपने खाते में नहीं डाला था। बहरहाल हम रानी की तरफ से मोहतात हो गए थे और सपना के ख्वाब को सुनने के बाद अपने तमाम साथियों के लिए अलग खाना बनवाने का इंतज़ाम कर दिया था। इसराइली लड़की माहा ने अपनी हेरोइन और चरस की सऊदी अरब ले जाने की जिम्मेदारी खुद उठाई थी। बैंकॉक एयरपोर्ट से तो खनसा के नुमाइंदे के ताल्लुकात की वजह से बगैर किसी चेकिंग के हम कस्टम पार कर गए। इसी तरह रियाद में भी एयरपोर्ट पर मामूली चेकिंग हुई। अरबी बोलने में महारत और हुशक्ल होने की वजह से माहा ने वहाँ कस्टम ऑफिसर से चंद हंस हंस कर बातें की तो उन्होंने भी उसे बगैर चेकिंग के निकल जाने दिया। हमने बैंकॉक एयरपोर्ट पर अपना तमाम असलहा खनसा के नुमाइंदे को जमा करवा दिया था। सिर्फ कैसर ने अपना रामपुरी चाकू और इमरान ने अपना आहनी मुक्का अपने पास रखा था, जिससे कस्टम वालों ने कोई तारुज़ ना किया। हमारे पासपोर्ट में सपना को कैसर और माहा को इमरान की बहन जाहिर किया गया था, क्योंकि सऊदी अरब में किसी गैर मुल्की औरत का महरम के बगैर दाखिला ममनू है। हम नए वलवलों और जज्बों से लबरेज जहाज़ में सवार हुए। बैंकॉक से पहले जहाज़ कुआलालंपुर के हवाई अड्डे पर उतरा। 1 घंटा वहां रुकने के बाद परवाज कर गया। 8 घंटों की परवाज के बाद जहाज़ कराची एयरपोर्ट पर लैंड कर गया। कराची में 2.5 घंटे तेल और मुसाफिरों को लेकर जहाज़ ने फिर उड़ान भरी और अब हमारी मंजिल सऊदी अरब थी। उस दौर में सऊदी अरब की तामीर और तरक्की जोरों पर थी और हर रोज़ सैकड़ों लोग, जिनमें अक्सरियत पाकिस्तानी पठानों की थी, सऊदी अरब की तामीर में हिस्सा लेने के लिए रोज़ाना जा रहे थे। सऊदी अब तो बहुत होशियार और समझदार हो चुके हैं। उन दिनों अपने कदीम रिवाज के मुताबिक हर आने वाले गैर मुल्की की कही हुई बात को सच समझते थे। सऊदी एयरपोर्ट पर चेकिंग भी बराए नाम हुआ करती थी। सऊदियों को अरबी के अलावा कोई और ज़ुबान समझ में नहीं आती थी और सऊदिया आने वालों की यह हालत थी कि मगरबी ममालिक की बात तो दूर की है, पाकिस्तानी और भारतीय भी अरबी ज़ुबान से इतने नाबलद थे कि अरबी ज़ुबान से नाआशनाई भी कस्टम वालों से बचने का एक ज़रिया थी। पठान खाने और पानी के बगैर तो जिंदा रह सकता है, लेकिन नस्वार और चरस के बगैर नहीं, और उन दोनों का सऊदी अरब में दाखिला ममनू था। पठानों ने पेशावरी चप्पल के तलवों की दोनों तहों के दरमियान चरस और नस्वार लानी शुरू की। वो तो एक बार पठान की कस्टम से गुजरते वक्त
اس کی ایک پیر کی چپل کا تلا اکھڑ گیا، چرس فرش پر گری اور سارے ہال میں اس کی بو پھیل گئی۔ اس واقعہ کے بعد سعودی کسٹم والے پشاوری چپل کو اس وقت تک نہیں چھوڑتے جب تک چاقو کی مدد سے اسے چیر پھاڑ کر اپنی تسلی نہ کر لیں۔ ریاض ایئرپورٹ سے نکل کر ہم نے 3 ٹیکسیاں لیں اور شاہراہ 3 کے شروع میں ہی بنے پیٹرول پمپ پر گئے۔ میں نے ایئرپورٹ سے نکلتے ہی فون کر کے عمر کے نمائندے کو اپنی آمد کی اطلاع دے دی تھی اور اس نے ہمیں اسی پیٹرول پمپ پر آنے کا کہا تھا۔ عمر کا نمائندہ عبدالخالق بھارتی تھا۔ ہم پیٹرول پمپ پر پہنچے تو وہ ہمارے انتظار میں کھڑا تھا۔ میں اس کے ساتھ اس کی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ وہ ہمیں ہوٹل انٹر کانٹیننٹل میں لے گیا جہاں ہم سب نے قیام کرنا تھا۔ ریاض میں نمائندے کی کپڑے کی 2 بڑی دکانیں تھیں۔ ہم بینکاک سے صبح 9 بجے روانہ ہوئے اور ریاض رات 10 بجے پہنچے۔ نمائندے نے اگلے روز بعد دوپہر مجھے اسلحہ لا کر دینے کا وعدہ کیا اور اس کے جانے کے بعد ہم مسلسل ہوائی سفر سے تھکن سے چور اپنے اپنے لحافوں میں گھس کے ایسی چل رہے تھے۔ پھر جو سوئے تو دوسرے روز دوپہر تک سوتے ہی رہے۔ دوپہر کو عبدالخالق آ گیا۔ اس کے ساتھ 2 بڑے سوٹ کیس تھے جن میں 14 ریوالور، پسٹل اور خاصی تعداد میں گولیاں اور 24 دستی بم تھے۔ اس کے مشورے سے ہم نے سعودیہ کے صوبہ القصیم کے دارالحکومت بریدہ بذریعہ سڑک جانے کا پروگرام بنایا۔ عبدالخالق نے ہی ہمیں بتایا کہ بریدہ شہر ہی سعودی عرب کا سب سے بڑا مذہبی مرکز ہے اور وہاں اور اس صوبے کے شہروں الرس اور غزہ میں کوئی بھی عورت چاہے وہ غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو بغیر برقع کے نہیں جا سکتی۔ مزید برآں ان شہروں میں کوئی رہائشی ہوٹل نہیں ہے۔ سپنا اور ماہا کے لیے برقعے اسی نے مہیا کر دیے اور مجھے بتایا کہ ان شہروں میں ٹیکسی سروس بھی نہیں ہے، لہذا بہتر رہے گا کہ ہم ریاض سے ہی گاڑیاں خرید لیں۔ ہم نے اسی کے ساتھ جا کر 4 گاڑیاں 18,000 ریال فی گاڑی کے حساب سے خرید لیں۔ اس وقت پاکستانی کرنسی کے مطابق ہمیں ہر گاڑی 62,000 روپے میں پڑی۔ ایک دن میں ہی ان کے رجسٹریشن اور نمبر پلیٹیں عبدالخالق نے مکمل کروا دی۔ عبدالخالق نے ہی اپنے ذرائع سے ہم 7 آدمیوں میرا، مزمل، کیسر، جیسی و منصف، عمران، کریم اور رضی کے جعلی ڈرائیونگ لائسنس بھی بنوا دیے۔ عمر کا کرندہ ہونے کی وجہ سے وہ بھی غیر قانونی کاموں کا ماہر تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے بتایا کہ ریاض میں جعلی پاسپورٹ تو معمولی بات ہے، دنیا کے ہر ملک کے جعلی پاسپورٹ اور ویزے بھی لگتے ہیں اور یہ کام پاکستانیوں کا ایک گروہ کر رہا ہے۔ بریدہ میں ہماری رہائش کا اس نے انتظام کیا کہ ایک 9 کمروں والا مکان اپنے دوست کی وساطت سے کرائے پر لے لیا۔ 4,000 ریال ماہوار کرایہ پر یہ مکان ہمارے لیے بہت بہتر تھا۔ اب سوال تھا کھانا بنانے کا، تو سپنا اور ماہا نے اس کی ذمہ داری اٹھائی۔ دونوں فوجی گھر کی دیکھ بھال اور سودا سلف لانے کے لیے تیار ہو گئے۔ بریدہ ریاض سے 450 کلومیٹر دور تھا اور آج کل کی شاہراہ ان دنوں زیر تعمیر تھی۔ عبدالخالق کے دوست نے بریدہ شہر کے پوش علاقے میں گورنر پرنس عبداللہ کے امادہ کے قریب ٹیلی ویژن اسٹیشن کے ساتھ سرخ و سبز رنگ کے بنے گھر میں ملنا تھا، کیونکہ یہی وسیع گھر ہمارے لیے کرائے پر لیا گیا تھا۔